हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सबका हमारी यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत खुशामदीद। आज जो हम मज़मून पढ़ने वाले हैं वो है उर्दू का मज़मून, मेरी ज़िंदगी का मकसद। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमारी चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरी ज़िंदगी का मकसद। ज़िंदगी बहुत ही अनमोल है, इसीलिए ये हरगिज़ बेमकसद नहीं होनी चाहिए। जो ज़िंदगी अल्लाह ताला ने हमें बख्शी है, ये बहुत ही अनमोल है। एक अनमोल तोहफ़ा दिया है उन्होंने हमें, और ये हरगिज़ भी बेमकसद नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बेमकसद मतलब होता है बेमाना। और हमारी ज़िंदगी जो कि एक अनमोल तोहफ़ा है, ये बेमाना हरगिज़ भी नहीं होनी चाहिए। दरअसल मकसद ज़िंदगी की रूह है और बेमकसद ज़िंदगी बेमाना है। जो मकसद होता है हमारी ज़िंदगी का, वो हमारी ज़िंदगी की रूह होती है, और बेमकसद ज़िंदगी बेमाना होती है। जिसकी ज़िंदगी में कोई मकसद नहीं है, उसकी ज़िंदगी का कोई मतलब ही नहीं है। इसीलिए सही कहा गया है कि बेमकसद ज़िंदगी ऐसी है जैसी बेमुल्लाह की नाव। इसीलिए किसी दाना ने सही कहा है कि बेमकसद जिसकी ज़िंदगी में कोई भी मकसद ना हो, उसकी ज़िंदगी ऐसी होती है जैसे बेमुल्ला की नाव। अगर हम एक नाव को दरिया में छोड़ेंगे और उसमें मुल्ला ना हो, तो वो नाव कहीं भी भटक सकती है और आखिरकार डूब भी सकती है। ऐसी मिसाल होती है एक बेमकसद इंसान की ज़िंदगी। मगर अगर हम उस नाव में एक मुल्ला को बिठाएंगे, तो वो मुल्ला उस नाव को एक सही डायरेक्शन में लेके जाएगा और अपनी मंजिल पर पहुंचेगा। यूं तो हर इंसान दुनिया में आकर अपनी ज़िंदगी का मकसद मुतय्यन करता है। हर इंसान जब ज़िंदगी में आता है, जब पैदा होता है, तो अपनी ज़िंदगी का मकसद खुद चुनता है। इस तरह से मुख्तलिफ लोगों के ज़िंदगी के मकासद मुख्तलिफ होते हैं। इस तरह क्या है, जैसे दुनिया में मुख्तलिफ लोग हैं, इसी तरह दुनिया में मुख्तलिफ लोगों के मकासद, मुख्तलिफ लोगों के मकसद डिफरेंट होते हैं, मुख्तलिफ होते हैं। कुछ लोग तो डॉक्टर और इंजीनियर बनना चाहते हैं, कुछ लोग सियासी लीडर, और कुछ ताजर पेशा, और कुछ लोग दूसरे बड़े ओहदों पर फाइज होना चाहते हैं। मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ मकसद रखते हैं। कुछ लोग डॉक्टर बनना चाहते हैं, कुछ लोग इंजीनियर बनना चाहते हैं, कुछ लोग सियासी लीडर यानी पॉलिटिशियन बनना चाहते हैं, कुछ लोग ताजर पेशा यानी बिजनेसमैन बनना चाहते हैं, और कुछ लोग और बड़े बड़े ओहदों पर फाइज होना चाहते हैं। इस तरह मुख्तलिफ अशखास अपनी ज़िंदगी का मकसद मुख्तलिफ अंदाज में मुतय्यन करते हैं। इसी तरह मुख्तलिफ शख्स जो हैं, वो अपनी ज़िंदगी का मकसद मुख्तलिफ अंदाज में तय करते हैं। अब रहा सवाल, मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है। अब मैं आपको बताऊंगी बच्चों कि मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है। मैं ना तो डॉक्टर बनना चाहती हूँ, ना इंजीनियर, क्योंकि इनकी ज़िंदगी का मकसद आज के मादी दौर में सिर्फ़ और सिर्फ पैसा होता है। बच्चों, ना मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ, ना मैं इंजीनियर बनना चाहती हूँ, क्योंकि ये लोग सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने के लिए होते हैं। इस मॉडर्न ज़माने में, इस मादी दौर में, ये सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना चाहते हैं। उन्हें दूसरों की ज़िंदगी की कोई परवाह नहीं होती है। इसी वजह से वो आवाम की खिदमत की जज्बे से खाली होते हैं। वो लोग जो डॉक्टर इंजीनियर होते हैं, वो सिर्फ पैसा कमाने लगते हैं, और उन्हें दुनिया के आवाम की खिदमत का ख्याल ही नहीं रहता है। मैं एक सियासी लीडर भी नहीं बनना चाहती, क्योंकि एक सियासी लीडर भी लोगों को सिर्फ और सिर्फ सब्ज़ बाग दिखाकर इसमें अपनी आकिबत समझते हैं। बच्चों, मैं एक सियासी लीडर यानी एक पॉलिटिशियन भी नहीं बनना चाहती, क्योंकि पॉलिटिशियन भी लोगों से झूठे और झूठे वादे करके उन्हें सरसब्ज़ बाग दिखा दिखा के उन्हें बेवकूफ़ बनाते हैं, और इसी में अपनी अक्लमंदी समझते हैं। तिजारत पेशी में इज्जत भी है और आमदनी भी वाह वाह हो जाती है। बच्चों, जो बिजनेसमैन होते हैं, तिजारत करते हैं,
اس میں عزت بھی ہے اور آمدنی بھی اچھی آتی ہے، اور آدمی ایمانداری کے ساتھ کافی روپیہ کما سکتا ہے۔ اور ایک انسان جو بزنس مین ہوتا ہے، جو تجارت پیشہ ہوتا ہے، وہ ایمانداری کے ساتھ بہت سارا پیسہ کما سکتا ہے، اسے عزت بھی ہوتی ہے، اور ایمانداری کے ساتھ وہ بہت سارا پیسہ کما سکتا ہے۔ مگر اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تجارت پیشہ کو سارا دن اپنے کام سے فرصت نہیں ملتی ہے۔ مگر اس بات میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ جو تجارت پیشے ہوتے ہیں انہیں دن بھر کام کرنا پڑتا ہے، انہیں فرصت ہی نہیں ملتی کہ لوگوں کے بارے میں سوچے۔ وہ خیرات تو دے سکتا ہے، مگر عوامی بھلائی کے کاموں میں حصہ نہیں لے سکتا ہے۔ مگر جو لوگوں کے کام ہوتے ہیں، عوام کے کام ہوتے ہیں، سوشل ورکس ہوتے ہیں، ان میں وہ حصہ نہیں لے سکتا، کیونکہ وہ دن بھر اپنے کام سے اسے فرصت نہیں ملتی۔ اسی وجہ سے مجھے یہ پیشہ بھی پسند نہیں۔ اسی لیے بچوں، مجھے یہ پیشہ بھی پسند نہیں ہے، یہ بھی میری زندگی کا مقصد نہیں ہے۔ مجھے ابتدا سے دوسرے انسانوں کی خدمت کر کے مسرت ہوتی ہے۔ بچوں، بچپن سے ہی مجھے دوسرے انسانوں کی مدد کرنا بہت پسند ہے، ان کی خدمت کرنا بہت پسند ہے، اس سے مجھے بہت خوشی ملتی ہے۔ اس لیے میرا دل چاہتا ہے کہ میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے ایک سماجی کارکن بنوں اور قوم کے کمزور، غریب، ناداروں، بیماروں اور بے بس لوگوں کے کام آؤں۔ بچوں، اسی لیے میرا دل چاہتا ہے، یعنی میری زندگی کا مقصد ہی یہی ہے کہ میں بہت اعلیٰ تعلیم حاصل کروں اور ایک سماجی کارکن یعنی سوشل ورکر بنوں، اور جو بھی ہمارے قوم میں کمزور لوگ ہیں، بیمار لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، جن کا کوئی نہیں ہے، ان کے کام آؤں۔ میں چاہتی ہوں کہ میں رنگ، نسل، مذہب، ذات پات اور اونچ نیچ کے بغیر لوگوں کے کام آؤں، اور میں چاہتی ہوں کہ میں بنا کسی یہ سوچے کہ کون کس مذہب سے ہے، کون کیسا رنگ کیا ہے، اونچ نیچ کروں نہیں، بس صرف اور صرف انسانوں کے کام آؤں، چاہے وہ انسان کوئی بھی ہو۔ اگر کہیں غریب بچہ ہو تو اس کی تعلیم و تربیت کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر لوں۔ بچوں، میں چاہتی ہوں کہ اگر کوئی غریب بچہ کہیں پہ ہو تو اس کی تعلیم و تربیت کی ذمہ داری میں اپنے کندھوں پر لوں۔ کہیں کوئی بے سہارا بیوہ ہو، اس کی مدد کروں۔ اگر کہیں پہ کوئی بے سہارا بیوہ ہو جس کا پتی مرا ہوا ہو، میں اس کی مدد کرنا چاہتی ہوں۔ بے سہارا بیماروں کو شفا خانے لے کر ان کی تیمارداری کروں۔ اگر کہیں پہ کوئی بے سہارا ہو جس کا کوئی دنیا میں نہیں ہے اور وہ بیمار ہو، تو میں چاہتی ہوں میں اسے شفا خانے لے کر اس کا علاج کرواؤں، اس کی خدمت کروں، اس کی تیمارداری کروں۔ اس مقصد کے حصول کے لیے میں سماج کے ذی شعور لوگوں کو اپنے مشورے میں لے کر اس کام کی تعمیر کروں، اور اس کام کو میں انجام دینے کے لیے میں سماج کے بڑے بڑے ذی شعور، بڑے بڑے دانا لوگوں کو اپنے مشورے میں لینا چاہتی ہوں اور اس کام کو انجام دینا چاہتی ہوں۔ لاسٹ پہ یہ شعر پڑھیے بچوں: درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہیں تھے کروبیاں۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو ایک دوسرے سے محبت، ایک دوسرے کا درد بانٹنے کے لیے، ایک دوسرے کے کام آنے کے لیے پیدا کیا ہے، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہیں تھے کروبیاں، ورنہ اس کی اطاعت کرنے کے لیے، اس کی فرما برداری کرنے کے لیے فرشتے کم نہیں تھے۔